जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया का एक और लेटेस्ट विश्लेषण, जिसमें ताहिर गोरा ने बहुत जबरदस्त विश्लेषण करते हुए बताया कि कैसे नूपुर शर्मा के दिए हुए बयान पे पेट में दर्द होने लगा है मुस्लिम देशों के उद्देश्यों को, और वो भारत को दबाने की कोशिश में कैसे फेल होते भी भारत की डिप्लोमेसी के आगे नजर आ रहे हैं। क्योंकि कहीं ना कहीं नूपुर शर्मा के बयान की वजह से पाकिस्तान और जो अरब कंट्रीज थी उन्होंने एक फेक प्रोपेगेंडा चलाने की शुरुआत की, और उस प्रोपेगेंडा को भारत की डिप्लोमेसी के आगे ढेर कर दिया भारतीय फॉरेन मिनिस्ट्री ने। तो कहीं ना कहीं आज जो नूपुर शर्मा का बयान है वो अरब देशों के लिए एक मुनासिब बयान माना जा रहा है। और जो नूपुर शर्मा को बीजेपी ने जब से सस्पेंड किया है उसके बारे में बहुत जबरदस्त विश्लेषण करके बताया कि कैसे अब पहले हम बात करेंगे भारत की। बहुत हंगामा है। नुपुर शर्मा एक बीजेपी की जो लीडर हैं, उनके ऊपर जिस तरह के इल्जाम लगे, खैर मैंने वो वीडियो नहीं देखी अभी तक जो नुपुर की, जिसकी वजह से सारा कुछ हो रहा है। उसके बाद जो गल्फ कंट्रीज हैं वहां से भी आवाजें उठने लगी और वहां से भी कहा गया कि उनके एम्बेसडर को बुला के उन्होंने बात की है। 3-4 दिन के बाद पाकिस्तान ने भी बुला के कहा है। लेकिन आपके ख्याल से सब कुछ क्या हो रहा है? और साथ साथ वो ये भी कह रही हैं कि उनकी जान को खतरा है, जबकि उन्होंने एक तरह की माफी भी मांग ली है। तो ये सब चीजें इसी तरफ हिंदुस्तान पाकिस्तान में ही हमें क्यों देखने को मिलता है? देखिए, बात ये है कि बहुत बड़ी पॉपुलेशन के देश हैं दोनों। भारत 1 बिलियन लोगों का देश है। पाकिस्तान भी 250 लोगों का ऑलमोस्ट देश है। फिर बांग्लादेश है बगल में, इधर अफगानिस्तान है। तो दुनिया की जो मतलब आधी पॉपुलेशन तो सिर्फ साउथ एशिया में ही लगता है जैसे है। अगर आप इंडोनेशिया मलेशिया को साथ में ला लें तो डेफिनेटली वो ऑलमोस्ट आधी हो जाती है। फिर चाइना बगल में है, तो वहाँ उस रीजन में इश्यूज हैं। वैसे तो दुनिया के किस प्लेनेट पे इश्यूज नहीं है। आप इधर अमेरिका में आ जाइए, हर रोज़ शूटिंग हो रही है, हर रोज़ बेकसूर लोग मर रहे हैं। जो पॉलिटिकल डिविसिवनेस है अमेरिका में देख लीजिए कितनी है, यूरोप में कितनी है, हमारे कनाडा में भी है। तो जहाँ जहाँ इंसान बसते हैं इश्यूज तो होंगे। लेकिन अगर हम प्रिसाइजली इस पे बात करें तो मिस नूपुर ने जो बातें की वो मैंने भी नहीं सुनी, जो टीवी डिबेट जिसको कोट किया जा रहा है। लेकिन वो स्टेटमेंट देखी जिस पर बीजेपी ने उनको सस्पेंड कर दिया। इसके साथ साथ एक और बीजेपी दिल्ली के थे मिस्टर नवीन कुमार जी, उनको भी उन्होंने पार्टी से निकाल दिया। तो बीजेपी ने एक स्विफ्ट एक्शन लिया है उस टीवी डिबेट या स्टेटमेंट जो थी उस पे। तो उसके बाद हमने देखा कि नुपुर शर्मा जी ने अपने ट्विटर अकाउंट पे भी अपोलोजाइज किया है। उन्होंने कहा है कि अगर मैंने किसी को हर्ट किया है तो मैं माफ़ी मांगती हूँ। लेकिन उसके साथ उन्होंने एक वजाहत भी दी है। उस वजाहत में उन्होंने कहा है कि अनफॉर्चुनेटली हिंदू धर्म के खिलाफ इतनी बातें होती हैं, तो उसके रिएक्शन में एक नेचुरल है, वो कभी कभी मतलब हिंदू बहन भाई भी भड़क जाते हैं। तो बहरहाल जो हुकूमत ने करना था भारत की सरकार ने वो तो कर दिया जो उनके लिए ज़रूरी था। और मिस नुपुर शर्मा ने भी माफ़ी मांग ली है। तो मतलब आप ये देखिए कि जो इस्लाम की रवायात हैं, अगर हम इस्लाम की सही स्पिरिट पे जाएं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीस बी अपॉन हिम पर एक औरत कूड़ा फेंका करती थी। अगर आप याद करें उस पूरे नरेटिव को, उस कहानी को जो हमारी मजहबी किताबों में पढ़ाई है, तो एक दिन कूड़ा नहीं फेंका तो नबी करीम पीस बी अपॉन हिम उसके घर गए उस औरत के, और कहा कि मैं तुम्हारी सेहत के बारे में परेशान हूँ कि आज तुमने मेरे ऊपर कूड़ा नहीं फेंका। तो ये वो आली ज़रफ़ शख्सियत हैं नबी करीम, जो इतने आली ज़रफ़ हैं कि उनके ऊपर कूड़ा फेंकने वाली औरत ने कूड़ा नहीं फेंका तो वो पूछने गए कि भाई आपकी सेहत तो ठीक है। बदकिस्मती से जो उनके नाम लेवा हैं, जो उनके फॉलोअर्स हैं, वो इतने शॉर्ट टेम्पर्ड हैं, वो इतने मतलब जज्बाती हैं खौफनाक हद तक कि वो अपने ही पैगंबर इस्लाम पीस बी अपॉन हिम की बातों को याद नहीं करते कि वो कितने आला ज़रफ़
شخصیت تھے، اور ان کے نام لیوا کتنے ہنگامہ جو لوگ ہیں جو سڑکوں پہ آ جاتے ہیں. اب اس خاتون جس نے معافی مانگ لی ہے، مس نپور شرما نے، اس کو دھمکیاں دے رہی ہیں. بھئی اس نے معافی مانگ لی تو معافی تو مطلب نبی کریم سے تو معافی بھی نہیں مانگی تھی اس کوڑا پھینکنے والی عورت نے، وہ تو خود معافی دینے کے لیے ان کے گھر کے باہر پہنچ گئی. اور خدا سے زیادہ معاف کرنے والا کیا ہے؟ کون سی ہستی ہے؟ اچھا اس کے بعد ظاہر ہے یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اس پہ اتنا شور مچتا ہے اور پھر حکومتیں بھی بے بس ہو جاتی ہیں. اب کہیں پہ وہ غالباً کویت کے ایک مولانا نے سخت ریاکشن لیا، اس پہ کویت نے بھی شور اٹھایا. دوحہ میں جو بھارت کے ایمبیسڈر تھے ان کو بلایا اور ان کے ساتھ احتجاج کیا. پھر سعودی عرب نے بھی ایک اسٹیٹمنٹ دی. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بھارت کے ان کے ساتھ کوئی برے مراسم ہو گئے ہیں. اس ایک انسیڈنٹ وہ ان حکومتوں کی مجبوری ہے، چونکہ وہاں پہ شور اٹھا ہے، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، بات فوراً جسے کہتے ہیں وائرل ہو جاتی ہے، تو پھر ان حکومتوں کو بھی کوئی نہ کوئی پبلک کنزمپشن کے لیے کچھ نہ کچھ ایکشن لینا ہوتا ہے. لیکن آپ دیکھ لیجئے ہم جس لمحے میں میں اور آرزو آپ بات کر رہے ہیں، بھارت کے جو وائس پریزیڈنٹ ہے وہ دوحہ میں روٹین کے دورے پہ ہیں. دوحہ کی پوری ایڈمنسٹریشن ان کو ویلکم کر رہی ہے. ٹیلی ویژن پہ آپ دیکھیے جس طرح ان کا استقبال ہو رہا ہے، اور اس موضوع پہ بات بھی نہیں کہی اس میٹنگ پہ، کوئی یہ موضوع بھی زیر بحث نہیں ہے. اب دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں جب پاکستان کی بات آتی ہے، آپ نے اور میں نے اپنی درسی کتابوں میں ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ کس طرح ہندو دھرم کے خلاف نفرت کا اظہار اور انسلٹ کا اظہار ہوتا ہے. اس کے بعد اگر ہم میں یہ جرأت ہے کہ ہم دوسروں کو کہیں کہ جی ہمارے شخصیات کے بارے میں کوئی بری بات نہ کہیں، جبکہ ہم مکمل طور پر نفرت سے اور تذلیل سے بھرے ہوئے ہیں دوسروں کے خلاف، صرف ہندوؤں کے خلاف ہی نہیں، ہر ایک کے خلاف. حالانکہ خود اسلام کی تعلیمات ہیں، میں یہی کہتا ہوں اگر اسلام کی صحیح تعلیمات پہ چلا جائے تو بہت ساری چیزوں کا حل ہے. خود اسلام میں کہا گیا ہے کہ دوسروں کے خدا کو برا نہ کہو، کیونکہ اگر تم دوسروں کے خداؤں کو برا کہو گے تو دوسرے پھر تمہارے خدا کے بارے میں برا کہیں گے. یہ خود اسلام کی تعلیمات میں شامل ہے. اس پہ کوئی عمل نہیں کرنا. اس پہ تو صرف زبانی کلامی ہم برا نہیں کہہ رہے، ہم اپنی درسی کتابوں میں ہندو خداؤں کو میں کیا کہوں اتنا برا بلا کہتے ہیں کہ دکھ ہوتا ہے کہ یہ اسلام کی تعلیمات کے ہی خلاف ہے. جب خود اسلام کا یہ کہنا واضح طور پر کہنا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ہے کہ دوسروں کے خداؤں کے بارے میں بری بات نہ کریں، اگر کریں گے تو پھر آپ اپنے خداؤں کے بارے میں یا اپنے مذہبی شخصیات کے بارے میں بری باتیں بھی سنیں گے. تو انفارچونیٹلی یہ تو جو ہماری برادری ہے وہ صدیوں سے اور پریسائزلی اگر ہم آج کے زمانے میں دیکھیں تو دہائیوں سے کر رہے ہیں. لیکن ہم ون وے ٹریفک کے شوقین ہیں کہ ہماری ٹریفک کھلی رہے، ہم بس جہاں سے چاہیں گزرتے رہیں لیکن دوسرے کو گزرنے نہیں دینا. تو یہ ہے بدقسمتی سے صورتحال جو ہندوستان میں بھی میں دیکھتا ہوں. پھر یہ سارا جو شور شرابہ ہے، اس میں ایک امپورٹنٹ بات آرزو یہ ہے کہ پرائم منسٹر نریندر مودی کو چونکہ ہرانا آلموسٹ اس وقت بھارت میں ناممکن ہے، تو بھارت کی تمام اپوزیشن پارٹیوں کو ایک بہانہ چاہیے ہوتا ہے. وہ ایک آف کورس پالیٹکس ہے، پالیٹکس میں تو ایسا ہی ہوتا ہے، میں اس پہ گلہ نہیں کرتا. دیٹس دا روٹین ڈسکورس ان پالیٹکس. تو وہ پھر اس میں جو ہندو جو ان کے خلاف ہیں وہ بھی اتر آتے ہیں، لیفٹسٹ بھی آ جاتے ہیں، اسلامسٹ بھی آ جاتے ہیں، تو ایک کھچڑی سی مچ جاتی ہے. لیکن یہ سارا شور شرابہ سوشل میڈیا کے لیے ہے. اس طرح کے انسیڈنٹس تو انفارچونیٹلی معاشروں میں ہوتے ہی رہتے ہیں. بالکل. لیکن بہرحال یہ ایک اب کھچڑی پک رہی ہے. کیونکہ میں نے آج بھی دیکھا ٹی وی پر وہ آ رہے تھے اسد الدین اویسی، جی، تو وہ اسد صاحب یہی کہہ رہے تھے کہ جی ان کو جو ہے صرف سسپینڈ کیوں کیا، اریسٹ کریں.
मतलब वो चीज को कहीं से भी कोशिश नहीं कर रहे थे कि मामला ठंडा हो, ठीक है उनसे गलती हो गई, उन्होंने मान ली, जी उन्होंने माफी भी मांग ली, उन्होंने अपना एक्सक्यूज भी बता दिया कि जी राइट दूसरी तरफ से भी इस तरह से बात की जाती है, लेकिन वो कोई सुनने को तैयार नहीं है। और मेरा ख्याल है कि वैसे दोनों साइड्स को ही एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि ये बड़ा सेंसिटिव सा मैटर होता है सर, आपको पता है सारी तरफ काफी इमोशनल किस्म के लोग रहते हैं जी जो जी कुछ सुनने को और समझने को तैयार नहीं होते। लेकिन सर साथ साथ अगर हम बात करें पाकिस्तान की, तो यहाँ पे आज भी मैं देख रही थी मियां मंशा जो काफ़ी फेमस बिजनेसमैन है, उनका इंटरव्यू आ रहा था टीवी पे, और उन्होंने ये कहा कि कई गल्फ कंट्रीज ऐसी हैं जो पाकिस्तान को क्रेडिट के ऊपर जो है फ्यूल या ऑयल देने के लिए तैयार हैं।